मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल बहाना बनाकर 300 अफराद के साथ यहीं से वापस मदीना चला गया। ना कोई जवान अली जैसा, ना कोई तलवार जुल्फिकार जैसी। एक नौजवान जिसने ना सिर्फ इस जंग का पासा पलटा बल्कि तारीख इस्लाम की दास्तान को भी रकम कर गए। जी, ये थे खालिद बिन वलीद। जब एक लम्हे की नाफरमानी जीती हुई जंग को शिकस्त में बदल गई। ये वो पहाड़ है ओहद जो नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओहद हमसे मोहब्बत करता है और हम इससे मोहब्बत करते हैं। लेकिन यही पहाड़ एक दिन खामोश गवाह बना जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हुए, जब 70 सहाबा शहीद हुए और जब एक लम्हे की नाफरमानी जीती हुई जंग को शिकस्त में बदल गई। जी, ये कहानी शुरू होती है ग़ज़वा बदर से। ग़ज़वा बदर में कुरैश के 70 बड़े सरदार मारे गए। अबू सुफियान की बीवी हिंदा के वालिद, भाई और चचा सब कत्ल हो चुके थे, और हिंदा अब हज़रत हमज़ा के खून की प्यासी थी। कुरैश ने बदला लेने का फैसला किया। 3000 का लश्कर तैयार हुआ, 700 ज़रहपोश, 200 घुड़सवार और कुछ औरतें भी, जो जंग के जोश को सिर्फ बढ़ाने आई थीं, जिनमें खुद हिंदा भी शामिल थी। लश्कर की क़ियादत अबू सुफियान बिन हर्ब कर रहा था, और मक्का से वो लोग मदीना की शुमाली सिमत में जबल उहद के दामन में पहुंचे। इधर मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा फरमाया, क्या दुश्मन को शहर में घुसने दें और अंदर से दिफा करें, या मदीना से बाहर जाकर खुले मैदान में लड़ें। कुछ बुजुर्ग सहाबा जैसे हज़रत साद बिन इबादा और हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने कहा मदीना में रहकर दिफा ज़्यादा मुअस्सर होगा, लेकिन जवान सहाबा जो बद्र में शामिल न हो सके थे जज्बात में आ गए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी राय को इख्तियार फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1000 जानिसारों के साथ उहद की तरफ रवानगी की। सहाबा जज्बे से भरपूर थे और उन्हें खुद पर बहुत यकीन था कि जंग हम भरपूर हिम्मत के साथ लड़ेंगे और दुश्मन को दिखा देंगे। मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल बहाना बनाकर 300 अफराद के साथ यहीं से वापस मदीना चला गया। कहने लगा, हमने तो कहा था कि अंदर रहकर लड़ना, बाहर क्यों आए, और अब हम बाहर रहकर नहीं लड़ेंगे। और अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ 700 मोमिनीन रह गए। जबल उहद के दामन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़े तरतीब दी। एक छोटा पहाड़ जिसे आज जबल रमात, तीर अंदाजों का पहाड़ कहा जाता है। ये है वही मकाम, मैदान उहद, जहाँ तारीख का एक अजीम बाब रकम हुआ था। मेरे अक़ब में आप जबल उहद को देख रहे हैं, और ये छोटी सी पहाड़ी जबल रमात, जहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज मुकर्रर किए थे। ये सामने आपको एक मस्जिद नज़र आ रही है। कभी ये बहुत छोटी सी थी, लेकिन अब माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत और बड़ी मस्जिद बना दी गई है। ये जो सामने आपको मैदान नज़र आ रहा है, उस वक्त जंग का मैदान था। इसकी दाईं तरफ मुसलमानों का लश्कर और मस्जिद की बाईं तरफ मुशरिकीन मक्का का लश्कर। जंगी हिकमत अमली के तहत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमात यानी तीर अंदाजों का पहाड़, इस पर 50 तीर अंदाज बिठाए, और इनके अमीर हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर को फरमाया, चाहे हमें परिंदे उठा ले जाएं, तुम अपनी जगह से मत हिलना, फतह हो या शिकस्त, तुम अपनी जगह पर जमे रहना। ये हिकमत अमली इसलिए थी ताकि दुश्मन अक़ब से हमला ना कर सके। जी, यही पहाड़ी जबल रमात, जो इसकी ये बैक साइड है, और यहाँ से घूमकर ये बिल्कुल सामने जंग के मैदान तक आया जा सकता है, और जो के बाद में यही हुआ। जंग के आगाज़ में नारा तकबीर की गूंज हुई। मुसलमानों ने दुश्मन पर टूट पड़ने का अज़्म किया। हज़रत अली बिन अबी तालिब, जिनकी उम्र उस वक्त सिर्फ 25 साल के लगभग थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई तलवार जुल्फ़िकार को थामे दुश्मन में जा घुसे। उन्होंने कुरैश के कई बड़े जंगजुओं को एक एक करके मौत के घाट उतारा। तबक़ात इब्न साद और सीरा इब्न हशाम में है कि हज़रत अली
علیہ السلام نے اس دن 20 سے زیادہ مشرکین کو قتل کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار ان کے لیے دعا فرمائی، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، نہ کوئی جوان علی جیسا، نہ کوئی تلوار ذوالفقار جیسی۔ ادھر حضرت حمزہ دشمن کی صفوں کو چیرتے جا رہے تھے۔ وہ مکہ میں ہندا کے بھائی کے قاتل تھے، اس لیے ہندا نے حبشی غلام وحشی بن حرب کو وعدہ کیا کہ اگر تم حمزہ کو مارو گے تو میں تمہیں آزاد کر دوں گی۔ وحشی ایک کونے میں چھپا بیٹھا رہا اور اس طاق میں رہا کہ کب نشانہ حضرت حمزہ پر مناسب باندھے۔ جب حضرت حمزہ ایک دشمن کو قتل کر کے پیچھے مڑے تو اس نے ایک نیزہ پھینکا اور حضرت حمزہ شہید ہو گئے۔ بعد میں ہندا نے ان کی لاش چاک کی، کلیجہ نکالا اور چبایا مگر نگل نہ سکی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ مسلمان میدان میں غالب آ چکے تھے، قریش پیچھے ہٹ چکے تھے، صحابہ نے مال غنیمت جمع کرنا شروع کر دیا۔ پہاڑی پر موجود تیر اندازوں نے یہ منظر دیکھا تو انہوں نے خود سے ہی سوچ لیا کہ جنگ ختم ہو چکی ہے اور ہمیں بھی مال غنیمت کو اب سمیٹنا چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن جبیر نے روکنے کی کوشش کی مگر صرف 10 تیر انداز رہ گئے اور باقی سارے پہاڑی سے اتر کر مال غنیمت کو سمیٹنے لگے۔ اور اسی صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مشرکین مکہ کے لشکر میں ایک نوجوان جس نے نہ صرف اس جنگ کا پاسا پلٹا بلکہ تاریخ اسلام کی داستان کو بھی رقم کر گئے۔ جی، یہ تھے خالد بن ولید۔ وہ اسی لمحے کے انتظار میں تھے اور ابھی تک مسلمان نہ ہوئے تھے۔ اپنے گھوڑ سوار دستے کے ساتھ اسی پہاڑی کے عقب سے گھوم کر حملہ آور ہوئے اور ایک مرتبہ جنگ کا نقشہ بدل دیا۔ جی، یہی جبل رماد کی پہاڑی جس کے اوپر میں کھڑی ہوں اور یہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، اسی طرح جب وہ پیچھے گھوم کر اسی مسجد کے بالکل سامنے آئے تو مسلمان بیچ میں گھر گئے تو دشمن چاروں طرف سے حملہ آور ہو چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب صرف چند صحابہ رہ گئے۔ ایک مشرک ابن قمیہ نے زوردار وار کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ زخمی ہو گیا، دندان مبارک شہید ہو گیا اور خود کی کریاں رخسار مبارک میں پیوست ہو گئیں۔ کریاں جو چہرے پر پہنی جاتی ہیں زنجیروں کی صورت میں ہوتی ہیں تاکہ وہ جبڑے اور دانتوں کی حفاظت کر سکیں۔ حضرت طلحہ، حضرت علی، حضرت ابو دجانہ اور دیگر صحابہ نے جان پر کھیل کر آپ کا دفاع کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زخمی حالت میں صحابہ کو پکارا، الیہ عباد اللہ، اے اللہ کے بندو میری طرف آؤ۔ اچھا، ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں، یہ جو آپ جالی دار چار دیواری دیکھ رہے ہیں یہ وہ مقام ہے جہاں سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ آرام فرما ہے اور ان کے ساتھ احد کے دیگر شہداء بھی اسی چار دیواری میں تھوڑے فاصلے پر دفن ہیں۔ یہ والی جو قبر ہے یہ حضرت امیر حمزہ اور اسی کے بالکل چار دیواری کے اندر یہ بالکل سامنے یہ والی قبریں، یہ باقی شہداء احد کی قبریں ہیں۔ یہ زمین ان عظیم قربانیوں کی گواہ ہے جنہوں نے اسلام کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ اور اس مقام کے سامنے وہ چھوٹی جو پہاڑی ہے جبل رماد جس پہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر اندازوں کو تعینات فرمایا تھا، اور اس کے ساتھ یہ مسجد اور پھر یہ عظیم پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے جس کے دامن میں یہ معرکہ برپا ہوا تھا۔ یہ وہ میدان ہے جہاں تاریخ نے قربانی، وفا اور صبر کی ایک انمول داستان رقم کی۔ جی، تو اس جنگ کے نتیجے کی طرف چلتے ہیں جس میں 70 سے زیادہ صحابہ شہید ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے۔ فتح شکست میں بدلی مگر احد نے ہمیں وہ سبق دیا جس کی گونج آج بھی چٹانوں سے ٹکرا کر کہتی ہے، اطاعت ہو تو قلیل جماعت بھی غالب آتی ہے اور نافرمانی ہو تو فتح بھی شکست میں بدل جاتی ہے۔ یہ تھا غزوہ احد، ایک ایسا باب جو صرف تاریخ نہیں بلکہ ایمان کی آزمائش کا آئینہ ہے۔